बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के नामवर एंकर पर्सन और तज्ज़िया निगार अरशाद भट्टी साहब पिंडी बटियां के एक गांव मच्छनिका में पैदा हुए। ये गांव पिंडी बटियां से तकरीबन 6 किलोमीटर चन्योट रोड के ऊपर वाक़ है, यानी पिंडी बटियां से चन्योट की तरफ जो रोड है उसके ऊपर ये गांव वाक़ है। ये इंतहाई गरीब घराने में पैदा हुए। इनके वालिद ने कई मुलाजमतें की, यानी प्राइवेट मुलाजमतें, कभी किसी जगह पे, कभी किसी जगह पे, कभी किसी जगह पे करते रहे। उसके बाद अरशाद भट्टी साहब के साथ एक ट्रेजिडी ज़िंदगी में जो पहली मर्तबा हुई, यानी ज़िंदगी की सबसे पहली और सबसे बड़ी ट्रेजिडी ये हुई कि अरशाद भट्टी साहब की वालदा फौत हो गई बहुत जल्द, जबकि वो सिर्फ 32 साल की थी। यानी 32 साल की उम्र में अरशाद भट्टी साहब की वालदा फौत हो गई। और उस वक्त अरशाद भट्टी साहब जो हैं वो बिल्कुल बच्चे थे, छोटे से थे, तीसरी चौथी क्लास में थे। ये टोटल 2 भाई और 1 बहन थी। इनकी जो बहन थी वालदा की वफ़ात के बाद उसको खाला ने अडॉप्ट कर लिया, अपने पास ले गई। दूसरे भाई को नानी ने अपने पास लेकर चली गई, अपने पास रख लिया। और अरशाद भट्टी जो है वो अपने चचा दादी और ये जो इनके वालिद थे उनके पास रहा। वालिद साहब ने दूसरी शादी कर ली। तो जब दूसरी शादी की तो अरशाद भट्टी साहब भी वहाँ पे ही मौजूद थे, उनके पास ही रहते थे। तो उनकी दूसरी वालदा ने बाकायदा तौर पर साबित किया कि वो सौतेली वालदा है। उन्होंने वही जो सौतेला सलूक था वो ही किया, जो कि आम तौर पर होता है। ऊपर से गुर्बत और फिर सोने पे सुहागा की वालदा भी सौतेली और फिर बेरहम जिसे आप कह सकते हैं वो वाली। अरशाद भट्टी ने बहुत छोटे छोटे काम किए, गुर्बत में ज़िंदगी गुजारी। तो वो खुद अरशाद भट्टी साहब बताते हैं कि उनके पास एक जूता और एक ही वर्दी होती थी, उसी के साथ ही गुजारा होता था। तो ये एक जूता और एक वर्दी तो कोई ख़ास बात नहीं है। आज भी शायद गरीब घरानों में, विलेज में हर बच्चे के पास एक जूता और एक वर्दी ही होती है। लेकिन अरशाद भट्टी साहब कहते हैं कि जब वो तीसरी चौथी क्लास में थे तो उन्होंने टॉफ़ियाँ भी बेची। वो पैकेट ले आते थे स्कूल में और वहाँ पे वो टॉफ़ियाँ भी बेचते थे और उसमें से कुछ ना कुछ अर्न कर लेते थे, कमा लेते थे, 2-4 रुपए कमा लेते थे। कहते हैं वो एक अपना वाक़या सुनाते हैं कि गर्मियों की छुट्टियों में उनकी जो वर्दी थी वो 2-3 जगह से फट गई, तो उनको नई वर्दी जो है वो ना लेकर दी गई। तो अरशाद भट्टी कहते हैं कि मैंने अपनी गुर्बत को और अपनी जो फटी हुई वर्दी थी उसको छुपाने के लिए मैं अपने ऊपर जो रज़ाई का ऊपर वाला कवर होता है, जिसको उछाड़ कहते हैं पंजाबी में, लिहाफ का जो कवर होता है, वो अपने ऊपर लपेट के स्कूल जाया करता था। कहता कई दिन मैं उसको ऊपर लपेट के स्कूल जाता रहा। तो जो साथ वाले क्लास फेलोज थे या टीचर थे, जब उन्होंने पूछा कि तुम ये क्यों करके आ जाते, तो हंसते थे, मजाक उड़ाते थे। तो अरशाद भट्टी साहब कहते हैं कि मैंने उनको बताया कि मुझे बुखार है और डॉक्टर साहब ने कहा है कि आप इसको ऊपर करके जाया करो ताकि आपको पसीना है और आपका बुखार जो है वो दूर हो जाएगा। यानी गुर्बत को छुपाने का तरीका ये था। इस हद तक गुर्बत में उन्होंने अपने दिन जो हैं वो गुजारे। वो कहते हैं स्कूल के दिनों में जब वो पढ़ रहे थे तो सबसे बड़ा जो ख्वाब होता था वो ये होता था कि 1 रुपए के पकौड़े मिलते थे उस दौर में और 1 रुपए का नान मिलता था। वो कहते हैं ये मेरा सबसे बड़ा ख्वाब होता था कि कभी मुझे भी ये वाली जो फैसिलिटी है, ये वाली जो एंटरटेनमेंट है, मुझे भी मिले। बाकी लोग जो हैं वो इसको, यानी बाकी स्टूडेंट जो हैं वो इसको एंजॉय कर रहे होते थे, यानी एक ठंडा नान और उसके ऊपर गरम गरम पकौड़े। जो कहता है ये वाली जो एंटरटेनमेंट है, ये जो अय्याशी है, वो मुझे पूरे स्कूल वाले टाइम में नहीं मिली। हालांकि मेरी बड़ी ख्वाहिश होती थी काश ऐसा हो जाए। उसके बाद वो कहते हैं कि मुझे बड़ा शौक़ था। एक बार मैंने पटवारी को देखा, उसके पास बड़े पैसे थे, तो मुझे शौक़ लगा कि मैंने पटवारी बनना है। फिर कहते हैं एक बार मैंने देखा कि एक मुलजिम था, वो काफ़ी हेल्दी था और उसको जिस पुलिस वाले ने पकड़ा हुआ था वो इंतहाई स्लिम था। तो वो जो पुलिस वाला था वो चारपाई के ऊपर बैठ के और मुलजिम उसके साथ नीचे बैठा था। तो मुझे पता चला कि इसके पास पुलिस में तो बड़ी पावर होती है, बड़ी अथॉरिटी है। कहता मैं बच्चा था, मुझे ये भी शौक़ हो गया कि मैंने पुलिस में भर्ती होना है। फिर कहता है कुछ अर्सा वो जो GTS वाली बसें होती थी, गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट सर्विस, कहता है उसका जो ड्राइवर था वो मुझे बड़ा फैसिनेटिंग लगने लग गया कि उसके पास बड़ी अथॉरिटी है, जिसको दिल करे बिठाया, जिसको दिल करे ना बिठाया, टेप भी चल रही है वगैरह वगैरह। कहता मुझे शौक़ हो गया कि GTS का ड्राइवर बन जाऊँ। इसी तरह उसने बेतहाशा शौक़ पाले।
ایک ان کا وہ جو فیسینیشن تھی اس میں کہیں ایک لبنہ بھی تھی جو کہ لکی رانی سرکس جو کہ آج کل بھی لگتی ہے، اس کی کوئی ایکٹریس تھی جو وہاں پہ کام کرتی تھی، تو انہوں نے لکی رانی سرکس میں اس کو دیکھا تو اس سے بڑے امپریس ہوئے۔ بے تحاشا نوکریاں کی بھٹی صاحب نے، ریڑیاں بھی لگائیں، سبزیاں بھی بیچیں، ٹافیاں بھی بیچیں، تو یہ چھوٹے موٹے کام بھی جو ہے وہ انہوں نے کافی کیے۔ کہتے ہیں میٹرک ہو گیا، میٹرک میں ان کو لگا کہ تعلیم تو مکمل ہو گئی ہے، اب تو بس زندگی جو ہے وہ عیاشی میں ہے، یا تو کوئی آگے جاب کریں گے یا کوئی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے ملک سے باہر جانا پڑے گا، یعنی اس حد تک ان کے پاس اویئرنیس تھی۔ کہتے ہیں کچھ عرصہ ادھر ادھر گھومے، اس کے بعد کزن نے بلا لیا کہ لاہور آ جاؤ، وہاں پہ پڑھو۔ کہتا ہم وہاں پہ چلے گئے، وہاں پہ 6-7 لوگ ایک ہی کمرے میں رہتے تھے، اور کرتے کیا تھے، چھوٹی موٹی کوئی جاب کرتے تھے اور ساتھ میں پرائیویٹ اسٹڈی کرتے تھے۔ چھوٹی موٹی جاب کیا کرتے تھے، کبھی کسی کرانہ سٹور پہ، کبھی جنرل سٹور پہ، کبھی میڈیکل سٹور پہ، اور کبھی سبزی بیچنی، تو اس ٹائپ کی ریڈی لگا لینی، اس ٹائپ کے کام جو ہے وہ کہتا ہے میں نے بہت کیے ہیں۔ کہتا ہے کئی مرتبہ لاہور میں دربار سے کھانا کھایا ہے، اور کہیں مرتبہ جگہ نہ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ ہی سو گئے ہیں، یعنی دربار کے اوپر سو گئے، وہاں سے کھانا کھا لیا۔ کئی راتیں جو ہیں وہ پارکوں میں گزر گئی، پارکوں کے اوپر۔ کہتے ہیں پھر کچھ عرصہ کے بعد مجھے خیال آیا کہ مجھے اسلام آباد جانا چاہیے قسمت آزمائی کے لیے۔ اسلام آباد چلے گئے، تو جو اپنے پاس پیسے تھے وہ تو دوسرے دن ختم ہو گئے، 2 دن لگے اور وہ پیسے ختم۔ اس کے بعد پھر کبھی کسی پارک میں سو گیا، کبھی کہیں سو گیا، کبھی کہیں سو گیا۔ کہتے ہیں حسن نثار کے میں کالم پڑھتا تھا، شروع سے ہی پڑھنے کا شوق تھا، ان سے بڑا امپریس تھا کہ وہ بڑا اچھا لکھتے ہیں۔ پھر ادھر ادھر کرتے کراتے ایک کسی نیوز پیپر کے ساتھ اٹیچ ہوئے، وہاں پہ پروف ریڈر بھی تھے، سب ایڈیٹر بھی تھے، چھوٹے موٹے ان کے جو کام تھے، صفائی بھی کروا لیتے تھے، سارے کام یہ صبح سے شام تک ان کے پاس رہتے۔ پھر کسی نے ان کے اوپر رحم کیا کہ ان کو وہاں پہ ایک کمرے میں رکھ لیا، اور ان کو 2-3 منتھ تک ان سے کرایہ وغیرہ نہیں لیا، تو یہ وہاں پہ ان کے ساتھ جو ہے وہ رہتے رہے، گزارا کرتے رہے۔ اس کے بعد ان کو رپورٹر کے طور پر کام مل گیا، اور رپورٹر کے طور پہ جب کام ملا تو اس کے وقت ان کو پی ٹی آئی کی جو پارٹی تھی اس کی رپورٹنگ کے لیے بھیج دیا گیا، جن کی کوئی نیوز ہی نہیں ہوتی تھی، کیونکہ ان کے پاس نہ حکومت تھی، نہ اپوزیشن تھی، نہ ہی ان کی اس ٹائم پیریڈ میں کوئی ورتھ تھی۔ تو کہتا ہے ان کی میں رپورٹنگ کرتا تھا، تو وہ بھی ٹائم جو ہے وہ ایسے گزرا۔ پھر ان کی زندگی اس ٹائم بدلی جب ان کی ایک لڑکی سے دوستی ہو گئی۔ اس وقت ان کی سیلری 3500 روپے تھی، اور اس لڑکی کا جو جیب خرچ تھا وہ 10,000 تھا پر منتھ۔ کہتا ہے لیکن اس لڑکی نے سٹینڈ لیا، گھر والوں کو کنونس کیا، جو کہ نہیں مان رہے تھے، بڑی مشکل سے کنونس کرتے، اس نے میرے سے شادی کر لی۔ جب شادی کی تو ہمارے حالات جو ہے وہ بدلنا شروع ہو گئے۔ اس لڑکی نے پھر میری خاطر، یعنی اس کی خاطر جاب بھی کی۔ کہتا ہے حالات جو ہے بہتر ہو گئے، ٹائم کے ساتھ ساتھ سب کچھ آنا شروع ہو گیا، گھر بھی اپنا، گاڑیاں بھی، کوٹھی بھی، یہ وہ ساری فیسلٹیز جو ہیں وہ ان کے پاس آ گئی۔ لیکن وہ جو ان کی بیوی تھی وہ بھی ان کے ساتھ بہت زیادہ عرصہ نہ رہ سکی، اور ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو یہ ان کے اوپر جو زندگی کا ہے وہ سب سے پہلی جو ٹریجڈی تھی وہ والدہ کی وفات تھی۔ اس کے بعد انہوں نے بڑی مشکل سے زندگی گزاری، اور اس کے بعد اب جب ان کی زندگی جو ہے وہ بڑی اچھی تھی، بڑی اسٹرگلنگ پیریڈ تو گزر چکا ہوا تھا، اب وہ زندگی کو انجوائے کر رہے ہیں، تو اب ان کی جو مسز ہیں، جو ان کی وائف ہیں، جنہوں نے ان کے ہر کام میں مدد کی، سپورٹ کیا، ان کے لیے وہ ایک سہارا بنی رہی، تو وہ بھی اس دنیا میں نہیں رہی، اور وہ بھی اس دنیا سے اگلی دنیا میں چلی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، اور ان کو جو ہے وہ صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ ان کی جو ہے وہ سٹوری تھی، جو کہ انتہائی میزریبل کنڈیشن سے اٹھ کے یہ ایک اچھی خاصی، جو اب پاکستان میں وہ ایک نامور اینکر ہیں، تو وہاں تک وہ ہیں وہ پہنچ گئے ہیں۔ تو اس کے پیچھے یہ ہے کہ انسان جب ایک کوشش کرتا رہتا ہے، اسٹرگل کرتا رہتا ہے، تو ایٹ دی اینڈ وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی اچھی جگہ پہ جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے۔ تو شرط صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر یقین ہونا چاہیے، اور اسٹرگل جو ہے وہ کنٹینیوس ہونی چاہیے، اس میں کنٹینیوٹی ہونی چاہیے۔ وہ آپ اسٹرگل کرتے ہیں تو انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ آپ بھی کامیاب ہوں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔